अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाजरीन। आप देख रहे हैं रमज़ान में बोल। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस। जहां रमज़ान की बात आती है वहां पर नेकियों की बात आती है, क्योंकि अल्लाह ने नेकियों का हुक्म दिया और रमज़ान में जो हम नेकियां करते हैं उसका कई दर्जा सवाब अल्लाह हमें देता है। तो इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए आज जो हमारे मेहमान मौजूद हैं हम उनका तारुफ कराते चलें। AMTF अफजाल मेमोरियल थैलेसीमिया फाउंडेशन और उसके रूह रवा जनाब डॉक्टर सलीम खान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का एहसान। डॉक्टर साहब, आपके बारे में सुना और आपकी काविशों के बारे में सुना कि आप थैलेसीमिया पेशेंट्स के किस तरह से उनकी किफ़ालत करते हैं, उनका ख्याल रखते हैं, उनकी मदद फरमाते हैं। तो बड़ी खुशी होती है आप जैसे अहबाब को देख कर अपने साइड पर। और इनके साथ मौजूद हैं हमारे साथ जो पेशेंट हैं मिस राबिया और फैज़ान। इससे पहले कि हम डॉक्टर साहब से बात करें और राबिया और फैज़ान से बात करें, आप एक छोटे सा पैकेज स्क्रीन पर देखिए, उसके बाद फिर हम दोबारा हाजिर होते हैं। पैकेज में शायद थोड़ा टेक्निकल एरर आया है, तो अभी थोड़ी देर में आ जाता है तो इंशाल्लाह। आप ये बताइए डॉक्टर साहब, कब से ये फाउंडेशन का आपका आगाज़ हुआ? थैंक यू फरहान साहब एंड थैंक यू जो बोल टेलीविजन के उन लोगों ने हम लोगों को दावत दी, इनवाइट किया। मैं थैंकफुल हूँ अपने CEO एंड फाउंडर की जानिब से। हमारे CEO एंड फाउंडर डॉक्टर आसिम किदवाई हैं जो कि रूह रवा हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के, और हम उनके अंडर उनकी सुपरविजन में सारी चीज़ों को देख रहे होते हैं। उनका ये सफ़र 20-25 साल पे मुहित है जो उन्होंने 2 बेडेड से स्टार्ट किया था। अच्छा। 2 बेडेड थैलेसीमिया सेंटर उन्होंने स्टार्ट किया था 97-98 में, और उसके बाद वो 2 बेडेड बढ़ते बढ़ते 4, 6, 8 और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो 45 बेडेड हॉस्पिटल बन गया है। माशाअल्लाह। एंड फ्री ऑफ कॉस्ट फर्स्ट थैलेसीमिया सेंटर्स जहाँ पे पेशेंट से कुछ पेमेंट नहीं ली जाती, कैश फ्री काउंटर्स हैं। अच्छा। वहाँ पे हमारे पास आलमोस्ट पूरे पाकिस्तान के पेशेंट्स आते तो फिर हैं। उसको मैनेज कैसे करते हैं? ज़ाहिर है पेशेंट तो बहुत ज़्यादा है। उनकी मेहनत और उनको मैनेज करने के लिए आप जैसे लोग हमारे साथ, हमारी आवाम, बहुत सारे लोग, बहुत सारी NGO उनकी सपोर्ट, और उसी सपोर्ट को मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने डॉक्टर आसिम किदवाई के अंडर सुपरविजन हमें शिकारपुर में भी यही डिजीज़ को मैनेज करने के लिए एक सेंटर हमने वहाँ पे भी अपना इस्टेब्लिश किया है। और इन सारी चीज़ों को, जैसे मैंने कहा कि हमारे CEO हैं डॉक्टर आसिम किदवाई हैं, वो सारी चीज़ें उनकी सुपरविजन में चल रही होती हैं। और स्टेट ऑफ द आर्ट अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सेंटर है, हर तरह की फैसिलिटीज़ है। तो यहाँ पे भी, शिकारपुर पे भी, वहाँ पे वही मद्देनज़र उन्हीं चीज़ों को फॉलो कर रहे होते हैं जो स्टैंडर्ड गाइडलाइन है, हम उनको फॉलो कर रहे होते हैं। इन बच्चों को जो रिक्वायर्ड होता है थैलेसीमिया, आपको पता है कि थैलेसीमिया जो बीमारी है वो ऐसी बीमारी जो कि लाइफ लॉन्ग है, जो कि स्टार्ट हो जाती है तो फिर वो ना ख़त्म होने वाला एक स्टेप है जो उन बच्चों के लिए चल रहा होता है। एक्सेप्ट ट्रांसप्लांट, या तो अगर उनका बोन मेरो ट्रांसप्लांट हो जाए तो वो बच्चे रिवाइव कर जाते हैं, अदरवाइज वो ट्रांसफ्यूजन डिपेंडेंट ही रहते हैं। अच्छा, सबसे बड़ी बात ये होती है कि देखिए अब राबिया आप मौजूद हैं और ज़िशान आप मौजूद हैं, ज़ाहिर है आप इस बीमारी से गुज़र रहे हैं। ये हमेशा याद रखिएगा कि हर इंसान बीमारी से शिफा पा सकता है अगर वो अपनी हिम्मत को बरकरार रखे। बहुत सारे लोग ये कहते होंगे ना कि ये बीमारी ऐसी है, इससे तुम बचोगे नहीं, इससे कोई नहीं बचा कभी। ऐसा नहीं है। मैंने बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स देखे हैं जो बीमारी से सरवाइव कर गए, क्योंकि अल्लाह भी उनकी मदद करता है जो मायूस नहीं होते। कैसा फील करती हैं आप इस बीमारी में? यानी आपको कुछ फ़र्क महसूस हुआ ट्रीटमेंट जो हुआ इस फाउंडेशन के साथ आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे मेरा पहले से जो है, मतलब शुरू से जो है मेरा ट्रांसफ्यूजन वगैरह जो है, मेडिसिन वगैरह सब अच्छे से चली, तो अल्हम्दुलिल्लाह सेहत भी अच्छी है। और डॉक्टर वगैरह सब बहुत अच्छे से गाइड करते हैं, स्टेप बाय स्टेप जो चीज़ें हमें, मेडिसिन वगैरह, जो टेस्ट वगैरह हमें कराने होते हैं वो हम हर हफ्ते, जैसे हर 15 दिन बाद वो हमें गाइडलाइन मिलती रहती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम आपके सामने बैठे हुए हैं, कोई परेशानी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ज़िशान आप बताइए, माशाल्लाह
آپ کی شکل سے لگ رہا ہے کہ آپ ہمت والے بچے ہیں. جی بالکل الحمدللہ ہمارا علاج بالکل ٹھیک ہو رہا ہے. میرے کو شروع نارمل روٹین میں 6 منتھ کا تھا, تب سے مجھے بلڈ لگ رہا ہے. تو یہ ہے کہ روٹین میں بلڈ لگنے کی وجہ سے, ساری میڈیسن روٹین میں لینے کی وجہ سے الحمدللہ شکر ہے کہ ابھی ہماری طبیعت بالکل سیٹ رہتی ہے. نارمل روٹین میں ہمارے ہر ویک, ہر 15 دن بعد ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں, ماشاء اللہ. اور ساری میڈیسنس پرووائڈ کی جاتی ہے جن کی وجہ سے ڈاکٹرز کی سپرویژن میں الحمدللہ ہمارا علاج تو اچھا ذیشان ہے. ابھی آپ پڑھ رہے ہیں؟ جی نہیں, میں کام کرتا ہوں. کیوں نہیں پڑھتے ہیں؟ میں کافی ٹائم ہو گیا پڑھائی چھوڑ دی تھی, میری طبیعت تھوڑی زیادہ خراب ہو گئی تھی, اس وجہ سے پھر یہ کہ پڑھائی بیچ میں چھوڑ دی تھی. ابھی یہ کہ میں ایک اسکول کے اندر میری اپنی کینٹین ہے, وہ کینٹین چلاتا ہوں ماشاءاللہ, ادھر میں کام کرتا ہوں. پڑھنے کا شوق ہے؟ جی پڑھنے کا شوق تھا ابھی, بس ابھی تو یہ کہ ابھی کام چل رہا ہے, اپنی کینٹین ہے تو ادھر ہی روزانہ کی روٹین میں جاتا ہوں, ادھر ہی. نہیں تو اور کام کوئی کرتا وجہ, یعنی کوئی فائنینشلی پرابلم تو نہیں ہے جو پڑھائی میں؟ نہیں فائنینشلی کوئی پرابلم نہیں تھی, یہ کہ اس صرف وقت بیماری کی وجہ سے نہیں پڑھ پا رہے ہیں؟ جی بیماری کی وجہ سے. نہیں, انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ آپ بہت جلد شفا یاب ہوں گے آمین آمین. اور پڑھیں گے بھی, اور انشاءاللہ. پاکستان کا نام بھی روشن کریں گے. آمین آمین. آپ جیسے باہمت بچے اگر ہوں نا تو بہت سارے لوگوں کو موٹیویشن ملتی ہے, جی بالکل. کیونکہ بہت سے لوگ, ظاہر ہے ہر انسان کا حوصلہ ہوتا ہے نا, بالکل صحیح بات. تو وہ انسان پھٹ پڑتا ہے, یعنی اس کا دل رو جاتا ہے. ظاہر ہے ہم بھی اپنے آنسو نہیں روک پاتے, لیکن جب آپ جیسے بچوں کو دیکھتے ہیں تو پھر حوصلہ ملتا ہے. اچھا یہ بتائیے رابعہ کہ آپ گھر میں کیا کام کرتی ہیں؟ آپ میرڈ ہیں ابھی؟ نہیں, میں میرڈ نہیں ہوں. میں نے گریجویشن کے پیپر دیے ہیں اور میں ماشاءاللہ اسی ادارے میں جو ہے میں جاب کرتی ہوں. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ, تو یہ بھی بڑی بات ہے کہ آپ ان کو جاب بھی فراہم کرتے ہیں ماشاءاللہ. جی یہی ہمارے سی او صاحب کا, ڈاکٹر عاصم کوتوائی کا ویژن ہے, اور وہ اسی سٹیپ کو لے کے چل رہے ہیں کہ اپنے بچوں کو موٹیویٹ کرنا, اپنے بچوں کو یوٹیلائز کرنا, کہ وہ بچے ناکارہ نہیں ہیں. تو اسی طرح ہمارے کچھ بچے MBA کر رہے ہیں, کچھ بچے جابس کر رہے ہیں, تو ماشاءاللہ ان کی بہت سپورٹ ہے. یعنی ان کو ایجوکیشن میں اگر فائنینشلی پرابلم آتی ہے تو اس کو بھی سپورٹ کرتے ہیں, ہر لحاظ سے وہ سپورٹ کرتے ہیں, ان کی بہت سپورٹ ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں ڈاکٹر کوتوائی صاحب کو کہ انہوں نے اتنا زبردست انیشیٹو لیا. اور ناظرین, اس AMTF کی تمام جو ڈیٹیلز ہیں, افضال میموریل تھیلیسیمیا فاؤنڈیشن کی ڈیٹیلز, اکاؤنٹس ڈیٹیلز, ان کے کانٹیکٹ نمبر, آپ ضرور ان سے رابطہ کیجیے. میں اس وقت بڑا پراؤڈ فیل کر رہا ہوں کہ پاکستان میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں ماشاءاللہ, اور ایسے پیشنٹ بھی موجود ہیں کہ جو اپنی ہمت نہیں توڑتے. جب آپ ہمت نہیں توڑیں گے تو آپ کو بیماری کبھی شکست نہیں دے گی, آپ بیماری کو شکست دیں گے. اور پھر ڈاکٹر سلیم جیسے لوگ اور ڈاکٹر کوتوائی جیسے لوگ اگر موجود ہیں تو پھر امید ہے کہ پاکستان کا مستقبل روشن ہوگا. ڈاکٹر سلیم صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ آئے, یقیناً تمام لوگوں کی حوصلہ افزائی بھی ہوئی اور ہمیں بہت کچھ ہمت ملی کہ ہم بھی کچھ اور مزید نیک کام کر سکیں. انشاءاللہ اللہ سے دعا, اللہ آپ کو بھی اور جتنے لوگ بھی بیمار ہیں, جس بیماری کا بھی شکار ہیں, اللہ ان کو شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے, الہی آمین. ناظرین, نیکی کرتے رہیے, نیکی کریں گے تو اللہ بہت خوش ہوگا, اور اللہ راضی ہوا تو سب کچھ حاصل ہو جائے گا. دیکھتے رہیے رمضان میں بول, ایک مختصر سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں.